295वां दिन पुराने अहदनामा में से आज की तलावत यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 48वां बाब, पहली आयत से लेकर 49वें बाब की 6ठी आयत तक। मोआब की बाबत। रब्बुल अफ़वाज इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि नबू पर अफसोस कि वो वीरान हो गया। करीताइम रुस्वा हुआ और ले लिया गया, मिस्जाब खिजल और पस्त हो गया। अब मोआब की तारीफ ना होगी। हसबून में उन्होंने ये कहकर उसके खिलाफ मंसूबे बांधे हैं कि आओ हम उसे नेस्त करें कि वो कौम ना कहलाए। ऐ मदमीन, तू भी काट डाला जाएगा, तलवार तेरा पीछा करेगी। हूरो नाइम में चीख पुकार, वीरानी और बड़ी तबाही होगी। मोआब बर्बाद हुआ। उसके बच्चों के नौहा की आवाज सुनाई देती है, क्योंकि लोहीत की चढ़ाई पर आहो नाला करते हुए चढ़ेंगे। यकीनन हूरो नाइम की उतराई पर मुखालिफ हलाकत की सी आवाज सुनते हैं। भागो, अपनी जान बचाओ और बियाबान में रत्मा के दरख्त की मानद हो जाओ। और चूंकि तूने अपने कामों और खजानों पर तकिया किया, इसलिए तू भी गिरफ्तार होगा। और कमूस अपने काहिनों और उमरा समेत असीर होकर जाएगा और गारत कर हर एक शहर पर आएगा और कोई शहर ना बचेगा। वादी भी वीरान होगी और मैदान उजाड़ हो जाएगा, जैसा खुदावंद ने फरमाया है। मोआब को पर लगा दो ताकि उड़ जाए, क्योंकि उसके शहर उजाड़ होंगे और उनमें कोई बसने वाला ना होगा। जो खुदावंद का काम बेपरवाही से करता है और जो अपनी तलवार को खून रेजी से बाज रखता है, मलाउन हो। मोआब बचपन ही से आराम से रहा है और उसकी तिलछिट तहनशीन रही। ना वो एक बर्तन से दूसरे में उंडेला गया और ना असीरी में गया, इसलिए उसका मजा उसमें कायम है और उसकी बू नहीं बदली। सो देख, वो दिन आते हैं, खुदावंद फरमाता है कि मैं उंडेलने वालों को उसके पास भेजूंगा कि वो उसे उल्टाएं और उसके बर्तनों को खाली और मटकों को चकनाचूर करें। तब मोआब कमूस से शर्मिंदा होगा, जिस तरह इसराइल का घराना बैतेल से, जो उसका भरोसा था, खिजल हुआ। तुम क्यों कर कहते हो कि हम पहलवान हैं और जंग के लिए जबरदस्त सूरमा हैं। मोआब गारत हुआ, उसके शहरों का धुआं उठ रहा है और उसके चीदा जवान कत्ल होने को उतर गए। वो बादशाह फरमाता है जिसका नाम रब्बुल अफ़वाज है, नजदीक है कि मोआब पर आफत आए और उनका वबाल दौड़ा आता है। ऐ उसके इर्द गिर्द वालों, सब उस पर अफसोस करो, और तुम सब जो उसके नाम से वाकिफ हो, कहो कि ये मोटा असा और खूबसूरत डंडा क्यों कर टूट गया। ऐ बेटी जो देबून में बसती है, अपनी शौकत से नीचे उतर और प्यासी बैठ, क्योंकि मोआब का गारत कर तुझ पर चढ़ आया है और उसने तेरे किलों को तोड़ डाला। ऐ अरोईर की रहने वाली, तू राह पर खड़ी हो और निगाह कर, भागने वाले से और उससे जो बच निकली हो पूछ कि क्या माजरा है। मोआब रुस्वा हुआ क्योंकि वो पस्त कर दिया गया। तुम वावेला मचाओ और चिल्लाओ, अरनून में इश्तहार दो कि मोआब गारत हो गया, और कि सहरा के अतराफ पर, हौलून पर और यहसा पर और मिफात पर और दिबून पर और नबू पर और बैत दिलबातीम पर और करीताइम पर और बैत जमूल पर और बैत माउन पर और करियूत पर और बुसरा और मुल्के मोआब के
دور و نزدیک کے سب شہروں پر عذاب نازل ہوا ہے۔ موآب کا سینگ کاٹا گیا اور اس کا بازو توڑا گیا۔ خداوند فرماتا ہے تم اس کو مدہوش کرو، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو خداوند کے مقابل بلند کیا۔ موآب اپنی قے میں لوٹے گا اور مسخرہ بنے گا۔ کیا اسرائیل تیرے آگے مسخرہ نہ تھا؟ کیا وہ چوروں کے درمیان پایا گیا کہ جب کبھی تو اس کا نام لیتا تھا تو سر ہلاتا تھا؟ اے موآب کے باشندوں، شہروں کو چھوڑ دو اور چٹان پر جا بسو اور کبوتر کی مانند بنو جو گہرے غار کے منہ کے کنارے پر آشیانہ بناتا ہے۔ ہم نے موآب کا تکبر سنا ہے، وہ نہایت مغرور ہے، اس کی گستاخی بھی اور اس کی شیخی اور اس کا گھمنڈ اور اس کے دل کا تکبر۔ میں اس کا قہر جانتا ہوں، خداوند فرماتا ہے، وہ کچھ نہیں اور اس کی شیخی سے کچھ بن نہ پڑا۔ اس لیے میں موآب کے لیے واویلا کروں گا، ہاں سارے موآب کے لیے میں زار زار روؤں گا۔ کیر ہرس کے لوگوں کے لیے ماتم کیا جائے گا۔ اے سمبا کی تاک، میں یازیر کے رونے سے زیادہ تیرے لیے روؤں گا۔ تیری شاخیں سمندر تک پھیل گئیں، وہ یازیر کے سمندر تک پہنچ گئیں۔ غارت کر تیرے تابستانی میووں پر اور تیرے انگوروں پر آ پڑا ہے۔ خوشی اور شادمانی ہرے بھرے کھیتوں سے اور موآب کے ملک سے اٹھا لی گئی، اور میں نے انگور کے حوض میں مے باقی نہیں چھوڑی۔ اب کوئی للکار کر نہ لتاڑے گا، ان کا للکارنا نہ ہوگا۔ ہسپون کے رونے سے وہ اپنی آواز کو الیالہ اور یہس تک اور سگر سے حور و نائم تک، عجلت شلیشیا تک بلند کرتے ہیں، کیونکہ نمریم کے چشمے بھی خراب ہو گئے ہیں۔ اور خداوند فرماتا ہے کہ جو کوئی اونچے مقام پر قربانی چڑھاتا ہے اور جو کوئی اپنے معبودوں کے آگے بخور جلاتا ہے، موآب میں سے نیست کر دوں گا۔ پس میرا دل موآب کے لیے بانسری کی مانند آہیں بھرتا اور کیر ہرس کے لوگوں کے لیے شہناؤں کی طرح فغان کرتا ہے، کیونکہ اس کا فراوان ذخیرہ تلف ہو گیا۔ فی الحقیقت ہر ایک سر منڈا ہے اور ہر ایک داڑھی کتری گئی ہے، ہر ایک کے ہاتھ پر زخم ہے اور ہر ایک کی کمر پر ٹاٹ۔ موآب کے سب گھروں کی چھتوں پر اور اس کے سب بازاروں میں بڑا ماتم ہوگا، کیونکہ میں نے موآب کو اس برتن کی مانند جو پسند نہ آئے توڑا ہے۔ خداوند فرماتا ہے وہ واویلا کریں گے اور کہیں گے کہ اس نے کیسی شکست کھائی۔ موآب نے شرم کے مارے کیوں کر اپنی پیٹھ پھیری۔ پس موآب سب ارد گرد والوں کے لیے ہنسی اور خوف کا باعث ہوگا، کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ وہ عقاب کی مانند اڑے گا اور موآب کے خلاف بازو پھیلائے گا۔ وہاں کے شہر اور قلعے لے لیے جائیں گے، اور اس دن موآب کے بہادروں کے دل زچہ کے دل کی طرح ہوں گے، اور موآب ہلاک کیا جائے گا اور قوم نہ کہلائے گا، اس لیے کہ اس نے خداوند کے مقابل اپنے آپ کو بلند کیا۔ خوف اور گڑھا اور دام تجھ پر مسلط ہوں گے۔ اے ساکن موآب، خداوند فرماتا ہے جو کوئی دہشت سے بھاگے گڑھے میں گرے گا، اور جو گڑھے سے نکلے دام میں پھنسے گا، کیونکہ میں ان پر، ہاں موآب پر، ان کی سیاست کا برس لاؤں گا۔ خداوند فرماتا ہے جو بھاگے سو ہسبون کے سایہ تلے بے تاب کھڑے ہیں، پر ہسبون سے آگ اور سیہون کے وسط سے ایک شعلہ نکلے گا، اور موآب کی داڑھی کے کونے کو اور ہر ایک فسادی کی چاند کو کھا جائے گا۔ ہائے تجھ پر اے موآب، کموس کے لوگ ہلاک ہوئے،
क्योंकि तेरे बेटों को असीर करके ले गए और तेरी बेटियां भी असीर हुई। बावजूद इसके मैं आखिरी दिनों में मोआब के असीरों को वापस लाऊंगा। खुदावंद फरमाता है, मोआब की अदालत यहां तक हुई। यर्मिया नबी का सहीफा, उसका 49वां बाब। बनी अमून की बाबत खुदावंद यूं फरमाता है कि क्या इस्राएल के बेटे नहीं हैं? क्या उसका कोई वारिस नहीं? फिर मिल्कूम ने क्यों जद पर कब्जा कर लिया और उसके लोग उसके शहरों में क्यों बसते हैं? इसलिए देख, वो दिन आते हैं, खुदावंद फरमाता है, कि मैं बनी अमून के रब्बा में लड़ाई का हुल्लड़ बर्पा करूंगा और वो खंडर हो जाएगा और उसकी बेटियां आग से जलाई जाएंगी। तब इस्राएल उनका जो उसके वारिस बन बैठे थे वारिस होगा। खुदावंद फरमाता है, ए हसबून वावेला कर के ई बर्बाद की गई। ए रबा की बेटियों चिल्लाओ और टाट ओढ़ कर मातम करो और हाथों में इधर उधर दौड़ो, क्योंकि मिल्कूम असीरी में जाएगा और उसके काहन और उमरा भी साथ जाएंगे। तू क्यों वादियों पर फख्र करती है? तेरी वादी सेराब है। ऐ बरगश्ता बेटी, तू अपने खजानों पर तकिया करती है कि कौन मुझ तक आ सकता है। देख, खुदावंद रब्बुल अफ़वाज फरमाता है, मैं तेरे सब इर्द गिर्द वालों का खौफ तुझ पर गालिब करूंगा और तुम में से हर एक आगे हांका जाएगा और कोई ना होगा जो आवारा फिरने वालों को जमा करे। मगर उसके बाद मैं बनी अमून को असीरी से वापस लाऊंगा, खुदावंद फरमाता है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो।